अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना शिगरी। ईरान अमेरिका के माबैन सीज फायर एक कच्चे धागे से जुड़ा है। इस कशीदगी ने न सिर्फ आलमी सियासत बल्कि आलमी मईशत, तेल की मंडी और खित्ते के मुस्तकबिल को भी गैर यकीनी से दोचार कर रखा है। आलमी मंडी में खाम तेल दोबारा $105 फी बैरल से तजावुज कर चुका, क्योंकि सरमायाकारों को खदशा है कि अगर मुज़ाकरात नाकाम हुए तो तवानाई का बहरान मजीद संगीन हो सकता है। ताहम इधर पाकिस्तान में मसला आलमी मंडी नहीं बल्कि तर्ज हुक्मरानी है। रवा माली साल में तिजारती खसारे में 20% से जायद इजाफा, जबकि पाकिस्तानी मईशत के लिए ऑक्सीजन का किरदार अदा करने वाली तरसीलात ज़र में माहाना बुनियादों पर 8% कमी हो रही है। बैरूनी सरमायाकारी 50 साल की कम तरीन सतह पर है। महंगाई की शरह 15% से तजावुज कर चुकी है। आटे की फी किलो कीमत में 10 रुपए इजाफा हुआ, जबकि कपास की फसल में तारीखी कमी से मजीद टेक्सटाइल मिल्स बंद होने का खदशा पाया जाता है। ताहम हुकूमत की तरजीहात ये हैं कि उसने अराकीन पार्लियामेंट की नई रिहाइश गाहों की तामीर के लिए 1 अरब 90 करोड़ रुपए का टेंडर तलब किया है। हुकूमत ने आसान तरीका ढूंढ लिया है कि अशराफिया से टैक्स वसूल करने के बजाय पेट्रोलियम मसनूआत पर बिलवास्ता टैक्स लगाकर आम आदमी की जेब तराशी की जाए। पेट्रोलियम मसनूआत को रेवेन्यू मशीन में बदल दिया गया है। अवाम जंग से कम और हुकूमती टैक्स पॉलिसी से ज्यादा मुतासर नजर आते हैं। हुकूमत को 1 लीटर पेट्रोल 216 रुपए में पड़ रहा है, मगर मुख्तलिफ टैक्सेस, लेवीज और हुकूमती चार्जेस मिलाकर यही पेट्रोल अवाम को 414 रुपए 78 पैसे में फरोख्त किया जा रहा है। अब आपको इसका एक ब्रेक डाउन देते हैं। 117 रुपए 41 पैसे तकरीबन पेट्रोलियम लेवी की मद में अवाम भुगत रही है। 22 रुपए 74 पैसे कस्टम्स ड्यूटी की मद में, प्रीमियम की मद में 29 रुपए, 8 रुपए 64 पैसे ऑयल कंपनीज की प्रॉफिट की मद में, 7 रुपए 87 पैसे डिस्ट्रीब्यूशन मार्जिन, 7 रुपए 25 पैसे फ्रेट मार्जिन, एक्सचेंज एडजस्टमेंट की मद में 2 रुपए 69 पैसे और क्लाइमेट सपोर्ट लेवी की मद में 2 रुपए 50 पैसे हुकूमत वसूल कर रही है। ये तमाम अमर जो है वो इंतहाई अफसोसनाक है और इस अंधेर नगरी में कोई वाज़ेह हुकूमती मौक़िफ़ भी सामने नहीं आ रहा। एक तरफ वज़ीर पेट्रोलियम अली परवेज़ मलिक साहब हैं, सेनेट की कमेटी में कहते हैं कि IMF प्रोग्राम के बायस लेवी में इजाफा करना पड़ा। अगर ऐसा ना करते तो IMF प्रोग्राम खटाई में पड़ सकता था, जबकि दूसरी तरफ दीगर हुकूमती वुज़रा टैक्स कलेक्शन में नाकामी का मलबा मुसलसल अवाम पर डाल रहे हैं। लेवी इसलिए लगती है कि जब हम टैक्स नहीं देते तो हुकूमत के पास कोई और तरीका नहीं होता कि वो या बिजली के बिलों से या पेट्रोल के जरिए से टैक्स इकट्ठा करें, और अगर हम टैक्स की अदायगी नहीं करेंगे तो यकीनन फिर हुकूमत उन अखराजात को पूरा करने के लिए उसे या लेवी की सूरत में इकट्ठा करना पड़ता है या किसी और सूरत में इकट्ठा करना पड़ता है। मुल्क में एक मरतबा फिर मुलाकातों का सीजन शुरू हुआ है। हुकूमत की जानिब से अपोजिशन को मुज़ाकरात की दावत की खबरें जेर गर्दिश हैं। कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर महमूद खान अचकज़ई साहब JUIFA के सरबरा मौलाना फजल रहमान साहब के साथ उनकी मुलाकात हुई, जिसको अपोजिशन के मुत्तहिदा अलायंस और वज़ीर आज़म की अपोजिशन लीडर से मुलाकात की ख्वाहिश की तराजुर में देखा जा रहा है। ज़राए के मुताबिक अचकज़ई साहब ने शहबाज शरीफ साहब से वज़ीर आज़म हाउस या वज़ीर आज़म ऑफिस में मुलाकात करने से माजरत करते हुए किसी गैर जानिबदार जगह पर मुलाकात की तजवीज़ दी है। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौर खान साहब कौमी असम्बली के बाहर गुफ्तगू करते हुए कहते हैं, मौजूदा हुकूमत ने पार्लियामेंट को मुकम्मल तौर पर साइडलाइन करके बेतौकीर कर दिया है। अपोजिशन को नजरअंदाज करके हुकूमत आगे बढ़ तो जाएगी, मगर मुल्क में तरक्की मुमकिन नहीं होगी। अवाम को वो अहमियत नहीं दी जा रही जिसके वो हकदार हैं। मैं हुकूमत को एक चीज कह रहा हूँ, हमें बीच चौराहे छोड़ के अगर आप आगे बढ़ेंगे तो आपको तरक्की नहीं मिलेगी। आपने पार्लियामेंट को बिल्कुल साइडलाइन किया हुआ, हुकूमत की कोई पॉलिसी इस पार्लियामेंट के थ्रू नहीं आती। पैनल में हमें ज्वाइन कर रहे हैं वज़ीर आज़म के मामले खुसूसी जनाब हुज़ैफ़ा रहमान साहब। हुज़ैफ़ा साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। और हमारे साथ पैनल में मौजूद हैं शफ़ी जान साहब, मामले खुसूसी बराए इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत से आप नुमाइंदगी कर रहे हैं। शफ़ी जान साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आपका भी प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। हुज़ैफ़ा साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे। आपका जो बयान है माशाल्लाह से सोशल मीडिया की बड़ी जीनत बना हुआ है। इट हैज़ क्वाइट बिकम अ टॉक ऑफ द टाउन। अवाम चूंकि आपने कहा कि टैक्स नहीं दे रहे, लिहाजा लेवी जो है वो लगा दी गई है। हालिया दिनों में जो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा हुआ, लेवी बढ़ा के 117 रुपए पे आप ले गए हैं। आपने एक तरह से हुज़ैफ़ा साहब यानी कि अवाम पर डबल अवाम को एक सज़ा से आप गुजार रहे हैं, क्योंकि वो पहले से ही महंगा पेट्रोल जो है वो ख़रीदने पे मजबूर है, जिसके ऊपर अब लेवी भी 170 रुपए लगा दी गई है और ऊपर से अवाम को अब इस साइकिल से बाहर निकलने की भी अब समझ नहीं आ रही है। सो अब हुकूमत का यही माइंडसेट है कि चूंकि अवाम जो है आपके ख्याल में टैक्स नहीं दे रही तो लिहाजा लेवी अब बढ़ाती चली जाएगी हुकूमत। बहुत शुक्रिया अलीना शिगरी साहिबा कि आपने मुझे मौका दिया।
اور میرے ہی بیان سے آغاز کیا. میں آپ کا ایک دفعہ پھر مشکور ہوں. گزارش ہے کہ آپ نے تو پھر بھی بڑا پارلیمانی سٹائل اپنایا ہے اور میرے بیان کا جو اثر ہے اس کو بڑا ہی کم کیا ہے. ورنہ میرا بیان جو سوشل میڈیا پہ چلا ہے یا جس انداز میں پڑھ رہے وہ یہ ہے کہ جی پبلک ٹیکس نہیں دے رہی تو ہم نے بس لیوی سے اکٹھا کر لیا ہے, یعنی ہم حکومت بدماش ہے نہیں, یہ تاثر جا رہا ہے. سر اور جو بیان ہم تو آپ کا چاہے یہی کریں ہے. گے. ہاں وہی میں کہہ رہا ہوں. ایک تو یہ بالکل لوگ غلط پروفیشنل ڈس آنیسٹی کی ہے. جس چینل پہ میں گیا تھا انہوں نے, اگر آپ میرا پورا کلپ سنیں, میں نے بلکہ کبھی نہیں کیا, میں تردید بھی نہیں کرتا بہت ساری چیزوں کی. جس نے میرا بیان 10 سیکنڈ کا کلپ شیئر کیا, میں نے اس کے نیچے پورا اپنا 4 منٹ کا کلپ بھی لگایا اور یہ تک بتایا کہ اگر قرآن پاک کی بھی آپ آدھی بات کسی کے سامنے رکھ دیں تو مطلب چینج ہو جاتا ہے. یعنی نماز نہ پڑھو قرآن پاک میں لکھا ہوا ہے, لیکن آگے لکھا ہوا ہے کوما ڈال کے اگر نشے کی حالت میں ہو. میں نے اپنے 4 منٹ کے کلپ میں واضح کہا کہ لیوی جو بڑھا کر پیٹرولیم مصنوعاتی قیمتیں اوپر گئی ہیں, میں اس وقت کا دفاع کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہوں, کیونکہ میں جو بھی دفاع کروں گا غریب آدمی کو یہ فیل ہوگا کہ ہمارے زخموں کے اوپر نمک چھڑکا جا رہا ہے, مرہم نہیں ہے. یہ بات میں نے اس پروگرام میں کی باقاعدہ, اس کو باقاعدہ انہوں نے اس وقت بڑا اپریشیٹ کیا. پھر اس کے بعد جھگڑا صاحب پر وہ چلی گئی, خاتون اینکر صاحبہ جب وہ واپس میرے پر آئیں انہوں نے ایک لمبی چارج شیٹ مجھے بتائی. انہوں نے کہا جب وجہ کیا ہے لیوی بڑھانے کی. میں نے کہا جی جو ہمارے خزانہ اور ہمارے پیٹرولیم کے وزیر صاحب ہیں ان کی یہ دلیل ہے کہ چونکہ ہم آئی ایم ایف پروگرام میں جکڑے ہوئے ہیں اور آئی ایم ایف پروگرام میں جکڑے ہونے کی وجہ سے ہم نے آئی ایم ایف کا لون واپس بھی کرنا ہے. انہوں نے آج بھی یہی کہا, علی پرویز ملک صاحب نے آج بھی یہی کہا. اچھا میں نے کہا چونکہ ٹیکس کلیکشن جو ہے جب وہ اچیو نہیں ہوتی تو ایف بی آر کے پاس آسان ہدف پبلک سے انڈائریکٹ وے میں ٹیکس کلیکشن کا رہ جاتا ہے. سر کیوں لیکن حذیفہ صاحب یہ تو حکومت کی بہت نالائکی شو کرتا ہے. اگلی بات تو سنیں نا, یا آپ ڈیویز ایڈوکیٹ بن جائیں, پبلک کو چھوڑ دیں, میں مکمل کر لوں. لیکن میں اب آگے بڑھ جاتے ہیں نا, آپ نے بیان دیا وہ عوام کے اور بھی ان کے اوپر جو ہے نا وہ بہت ہی, میں آپ کے منہ پہ کہہ رہا ہوں, یعنی ساری رات ایک وقوع بندہ سناتا رہے اور صبح اٹھ کے پوچھیں گے جی فلاں وقوع کے اندر فلاں میل ہے یا فیمیل ہے. اور بھائی میں کہہ رہا ہوں کہ میرا بیان آپ ابھی سنیں, ابھی اپنے پروڈیوسر سے کہیں کہ 4 منٹ کا کلپ میں نے تو الٹا عوام کے زخموں کے اوپر مرہم رکھا ہے, لیکن میرا آخری 10 سیکنڈ کا کلپ چلا کر یہ تاثر دینے کی کوشش کی گئی کہ میں عوام کے سامنے یہ بات رکھ رہا ہوں کہ جو ہمارے جی میں آئے گا ہم کریں گے, جب چاہیں گے ہم لیوی بڑھا دیں گے. میں نے ایسی کوئی بات نہیں کی. حذیفہ صاحب آپ نے یقینی طور پہ اگر ایسی بات نہیں کی ہوگی, لیکن آج احسن اقبال صاحب نے پھر وہی بات کر دی کہ جب آپ ٹیکس نہیں دیتے تو اخراجات ہم نے کہیں سے پورے کرنے ہیں, تو لہٰذا لیوی جو ہے وہ بڑھا دی گئی. سن تو لیں, میں تو اس لیے میں اسی پہ ہی آ رہا تھا, احسن اقبال صاحب کا بیان میں نے کوٹ کرنا تھا. آپ اگر تھوڑا سا صبر و تحمل کا موقع دیتی ہیں, لیکن میں آگے پہ شفیع جان صاحب کی طرف بھی جاؤں گی. جی آپ چلی جائیں, آپ چلی جائیں. اچھا تو میں نے یہی گزارش یہ کی کہ ایف بی آر کا جو بھی اس کے اندر لکونہ ہے, لیکن ہم آئی ایم ایف پروگرام میں چونکہ جکڑے ہوئے ہیں, ہم آئی ایم ایف کو جسٹیفیکیشن نہیں دے سکتے, تو اس لیے ہم نے آئی ایم ایف پروگرام کو ناراض بھی نہیں کر سکتے. پھر وہی ہوگا کہ جو کہ ماضی میں بانی تحریک انصاف کے دور میں ہوا. اب آپ کا جو سوال ہے نا کیوں, سو یعنی کہ آپ حکومت جو ہے اس پوزیشن میں نہیں ہے آئی ایم ایف کو کاؤنٹر کرنے کے. نہیں سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اگر کوئی بات کہتا ہے وہ غلط بیانی سے کام لے گا. آپ ایک پروگرام کے اندر موجود ہیں اور اس پروگرام کے اندر آپ نے شرائط سائن کی ہوئی ہیں, آپ نے انہیں ٹیکس کلیکشن کر دینی ہے, ان کا لون واپس کرنے, آپ کیسے انہیں کہہ سکتے ہیں کہ نہیں جی ہم یہ نہیں کریں گے. ہاں یہ ضرور ہے, یہ آپ کا سوال جو کیوں ہے وہ بڑا اہم ہے کہ ایف بی آر کو بروقت اقدامات کرنے چاہیے تھے, اس پہ ضرور غور ہونا چاہیے. ایٹ دی 11th آور یہ لیوی ادھر ڈل گئی, اس پہ ضرور بات ہونی چاہیے. آپ کی باتوں سے میں سہمت ہوں, کیونکہ آپ سارا زور جو ہے نا حکومت کا, ہر حکومت کا وہ غریبوں پہ چلتا ہے سر, اشرافیہ پہ نہیں چلتا. حذیفہ صاحب مجھے شفیع جان صاحب کو اس ڈسکشن میں لے کر آنے دیں. شفیع جان صاحب, حذیفہ صاحب تو اپنے بیان کی وضاحت دے رہے ہیں, یہ حکومت اپنے بیانات کی ہی اتنے جکڑے میں جو ہے وہ اس وقت آ چکی ہے کہ ہر گزرتے دن کے ساتھ کوئی بیان ہوتا ہے وہ اتنا بھاری گزرتا ہے, عوام کا ایک بیک لیش آتا ہے, لیکن اپوزیشن کی طرف سے ہمیں کوئی کردار نہیں نظر آ رہا, کوئی ان کے اوپر سیاسی پریشر نہیں ہے. تمام تر اقدامات جس سے مہنگائی میں مزید اضافہ دن کے ساتھ ہوتا چلا جا رہا ہے, لیکن اپوزیشن ہمیں کوئی کردار پلے کرتی ہوئی نظر نہیں آ رہی ہے. کیوں سر؟ سب سے پہلے آپ کا شکریہ. حذیفہ صاحب میرے بھائی ہیں اور بیچارے اپنے ہی بیان کی وجہ سے آج کل اپنے ہی لوگوں کے زد میں ہیں. اس سے آپ نے احسن اقبال صاحب کا بیان کا بھی ذکر کیا. یہ اتنی حکومت اتنی نااہل ہے, اتنی نکمی ہے کہ یہ اپنی کوتاہیاں خود میڈیا کے سامنے پیش کرتے ہیں, اپنی ناکامیاں جو ہے وہ خود بیان کرتے ہیں. حذیفہ صاحب یہاں
पे मौजूद हैं। मैं इनके साथ साथ पूरी जो इस वक्त ये जो 17 सीटों की हुकूमत है, मैं इनको चैलेंज करता हूं कि ये जो 4 साल इन्होंने पाकिस्तान पे जो जबरन जो एक हुकूमत की, इसमें किसी एक सेक्टर में अपनी कामयाबी बता दे, फैक्ट एंड फिगर सामने रखें और ये हमें बताएं कि जब इमरान खान साहब की हुकूमत थी और आज की हुकूमत है तो इकोनॉमिक ग्रोथ क्या है, जीडीपी ग्रोथ क्या है, सेंसिटिव प्राइस इंडिकेटर, पेट्रोल की प्राइसेस, ज़र मुबादला, डॉलर का रेट, कोई एक सेक्टर ही नहीं बता सकते कि इस हुकूमत ने उसमें कामयाबी हासिल की हो। जितना जल्दी हो सके इस हुकूमत से छुटकारा हासिल किया जाए, ये कैसे पाकिस्तान के लिए भी और ऑपोजिशन को उसके लिए कोई पाकिस्तानियों के लिए स्ट्रैटेजी भी बनानी हद में चाहिए बेहतर शफी होगा। साहब, यानी कि कोई स्ट्रैटेजी अभी जी तक मैं तो आ रहा हूँ। जहां तक अपोजिशन की बात है, बिल्कुल नेशनल असेंबली के अंदर जो महमूद खान अचकजई साहब हैं, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वोटों की वजह से अपोजिशन लीडर है, जिसको इमरान खान साहब ने नामजद किया, फिर 5 महीने इस नोटिफिकेशन के लिए हमने वेट किया। सीएम सोहेल आफरीदी साहब की स्ट्रीट मूवमेंट में मोमेंटम बना, प्रेशर बढ़ा, जब प्रेशर बढ़ा तो नोटिफिकेशन हुआ। अब महमूद खान अचकजई साहब के कंधों पे भी बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, उनको वाइब्रेंट रोल प्ले करना पड़ेगा। हाउस के अंदर महंगाई पे बात करनी पड़ेगी, पेट्रोल की प्राइस पे बात करनी पड़ेगी। आपको याद होगा कि जब हमारी हुकूमत थी और जब 10 रुपए लीटर हम महंगा कर देते थे तो नून लीग के कुछ हजरात जो हैं वो कंटेनर पे चढ़ के महंगाई मार्च करने लग जाते थे। पीपल्स पार्टी के बिलावल भुट्टो साहब महंगाई मार्च करते तो थे। उसी वो मौलाना महंगाई साहब मार्च जो है वो अल्टीमेटली महंगाई वोट मार्च ऑफ नो करते थे। कॉन्फिडेंस में जो है वो लीड करता हुआ, वो तब्दील होता हुआ दिखाई दिया और फिर आपकी जो पीटीआई की हुकूमत थी उसका जो है वो तख्ता उलट दिया गया। अब आप लोग के पास कोई ऐसा प्लान बजायर तो ऐसा लगता है कि नहीं है इनको घर भेजने का? देखिए, वो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की जहां तक बात है, जहां तक तहरीक इंसाफ की हुकूमत खत्म करने की बात है, तो वो बैरूनी साजिश और अंदरूनी गद्दारों ने मिलकर खत्म की है। उसमें महंगाई का कोई कसूर नहीं था, ना ही ये इतने बड़े तोरम खान है कि वोट ऑफ कॉन्फिडेंस से ले आते। ये बैरूनी साजिश थी और अंदरूनी गद्दार उसके साथ मिले हुए थे। जहां तक तहरीक इंसाफ की स्ट्रेटेजी की बात है, तो बिल्कुल महमूद खान अचकजई साहब को वाइब्रेंट रोल प्ले करना पड़ेगा। उसको पेट्रोलियम के प्राइसेस में बात करनी पड़ेगी। हाउस के अंदर चाहिए कि ये हाउस चले ही ना, क्योंकि हमारे वहां 78 लोग हैं, 78 एमएस बहुत बड़ी तादाद है। तहरीक इंसाफ को कौमी असम्बली के अंदर एक तवाना आवाज जो है वो होनी चाहिए, महंगाई पे बात करनी होगी। और जहां तक तहरीक की बात है तो मजम्मत ही वाहिद रास्ता है, उसके लिए हमारी तैयारी बिल्कुल कंप्लीट है। खैबर पख्तूनख्वा की हद तक हो या फिर तहरीक इंसाफ की अपनी तैयारी हो, मरकजी क़यादत हो, सूबाई क़यादत हो, खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत हो, तमाम तर तैयारियां हमारी मुकम्मल है। अचकजई साहब के पास ये इख्तियार है, अलामा नासिर साहब के पास ये इख्तियार है। सीएम सोहेल आफरीदी साहब ने और वो अभी मुमकिन तौर पे वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब से एक मुलाकात भी एक्सपेक्टेड है, उनकी तरफ से एक ऑफर की गई है मुलाकात के हवाले से। मैं हुज़ैफा साहब, आप गुफ्तगू सुन रहे थे। हुज़ैफा साहब, एक तरफ हुकूमत की तरजीहात में नजर आता है, आज भी इस खबर सामने आई, अराकीन पार्लियामेंट की जो नई रिहाइश गाहें हैं उसकी तामीर के लिए कोई 1 अरब 90 करोड़ का टेंडर जो है वो तलब कर लिया गया है। ये क्या रिफ्लेक्ट करता है हुकूमत की प्रायोरिटीज के हवाले से? देखें अलीना साहबा, मुझे नहीं पता कि जो आप फरमा रही हैं, मैं आपकी ही खबर पे इत्तफाक करते हुए मैं समझता हूँ कि अगर ऑस्टेरिटी मेजर्स अनाउंस होने से पहले और पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें जो अभी रिसेंटली ऊपर नहीं है, इससे कबल या ये वॉर सिचुएशन से कबल कोई चीज़ पेपर्स में चल रही थी और उसके फंड्स अगर अप्रूव भी किए गए, तो मैं समझता हूँ कि मौजूदा हालात इस बात के मुतकाज़ी नहीं है कि अरकान पार्लियामेंट के लिए कोई नई रिहाइशें बनाई जाएँ। और मैं इसका दिफा बिल्कुल भी नहीं करूँगा, क्योंकि मुझे यकीन है कि मौजूदा हालात में तो इसका ना ही फंड रिलीज हुआ होगा। हाँ, ये ज़रूर है कि 6-8 महीने पहले फंड रिलीज हुआ होगा, उसकी टेंडरिंग प्रोसेस हुआ होगा, टेक्निकल हुई होगी, फाइनेंशियल बिड हुई होगी। लेकिन अब जिस तरह की सूरत हाल है, आप लोग निशानदेही कर रहे हैं और आपकी बात में बड़ा वजन है, और मैं समझता हूँ कि जिस तरीके से पब्लिक के अंदर एक बोझ है, तो मैं समझता हूँ कि ये अगर डिले कर दिया जाए या जब तक हालात बेहतर नहीं होते और ये 1-1.5 अरब रुपया जो है किसी और मद में इस्तेमाल कर दिया जाए, तो मेरे ख्याल से ज्यादा बेहतर होगा। और पब्लिक को कम से कम ये तसल्ली और तशफ़ी मिलेगी कि अगर हमारे ऊपर बोझ आ रहा है तो हुक्मरान अगर तनख्वाहें नहीं ले रहे, पेट्रोल नहीं दे रहे, वफाकी काबीना 4 महीने से बगैर तनख्वाहों के काम कर रही है, सूबाई काबीना भी यही कर रही है, पंजाब का 500 अरब रुपए का डेवलपमेंट का जो बजट है उस पर कट लगा, मरकज का पीएसडी भी खत्म कर दिया। ये काम करने से भी मैं समझता हूँ कि जरा एक अच्छा इंप्रेशन जाएगा, अच्छा इमेज बिल्ड होगा, और मैं इस बात को मुतलका फोरम के ऊपर रेज भी करूंगा जी इंशाल्लाह। हुज़ैफा साहब, ये भी ज़रूर बता दीजिए कि महमूद अचकजई साहब और जिस तरह शफी जान साहब भी कह रहे हैं कि पार्लियामेंट के अंदर अब हुकूमत का जो है इसको वो कहते हैं कि घर भेजना होगा,
جس قسم کے آپ لوگ اقدامات لے رہے ہیں اس میں اب مسلسل جو ہے وہ عوام پر بوجھ جو ہے وہ برداشت اپوزیشن بظاہر تو لگ رہا ہے ان کی باتوں سے کہ نہیں کرے گی. اچکزئی صاحب سے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے ملاقات کی خواہش کا اظہار کیا ہے اور انہوں نے ایک نیوٹرل وینیو کا انتخاب کرنے کا اچکزئی صاحب کی جانب سے کہا گیا ہے. حکومت کو کوئی تشویش ہے, کوئی ڈر خوف ہے کہ اپوزیشن جو ہے وہ سڑکوں پہ آئے گی؟ کل پھر ایک منگل ہے, ڈیالہ جیل کے باہر پھر لوگ اکٹھے ہوں گے, سو کوئی تشویش پائی جاتی ہے کہ موجودہ حکومت کا جو ہے وہ تختہ الٹ جا سکتا ہے اس اپوزیشن کی جانب سے؟ بہت شکریہ علیہ صاحب. ایک تو بات یہ ہے کہ حکومتیں خوف سے نہیں چلتی ہیں, حکومتیں اعتماد سے چلتی ہیں اور منزلیں جو ہے وہ بہادروں کا استقبال کرتی ہیں. اور بزدلوں یہ کو تو اعتماد رستے کا کہاں خوف سے ہی آ رہا ہے مار دیتا حذیفہ ہے. صاحب؟ سن لیں, بزدلوں کا تو رستے کا خوف ہی مار دیتا ہے. عرض یہ ہے کہ ظاہر ہے اگر اپوزیشن نے عدم اعتماد لے کر آنی ہے یا اپوزیشن نے سڑکوں پر آنا ہے تو ہمارے کہنے سے انہیں رکنا نہیں ہے, اور جتنی ہم کوشش کریں گے اتنا زیادہ یہ کہیں گے نہیں جی شاید حکومت بہت زیادہ ڈیفینسو ہو رہی ہے. تو عرض یہ ہے کہ اگر انہوں نے سڑکوں پر آنا ہے اور ان کے پاس اتنی اسٹریٹ پاور ہے تو ضرور انہیں آنا چاہیے. آج مولانا صاحب سے بھی نکلے ہمارے اچکزئی صاحب نے خلاف. ملاقات کی ہے, سو اپوزیشن کی تمام جماعتیں اگر ایک الائنس کے فارم میں ایک گرینڈ الائنس بن جاتا ہے تب تو ایک پریشانی کا باعث بن سکتا ہے آپ کے لیے. جی بہت شکریہ علینا صاحب. ایک تو یہ کہ اگر پہ کام چلتا نہیں ہے, جب الائنس ہوگا مولانا صاحب بھی ساتھ ہوں گے, اور اگر اسٹریٹ پاور جو ہے پی ٹی آئی شو کر سکتی ہے جو کہ 4 سالوں میں تو نہیں کی, اچھا, تب دیکھی جائے گی. لیکن مجھے لگتا ہے کہ پی ٹی آئی کے پاس اسٹریٹ پاور اس طریقے سے نہیں ہے جو کہ کوئی انقلاب لے کر آئے یا کسی بھی حکومت کا تختہ الٹے. اور مولانا میں فضل شفیع الرحمان صاحب صاحب کا کے- اپنا ایک سٹائل ہے. ہاں. مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہے وہ کسی بھی طرح کی غیر آئینی تبدیلی کے ویسے خلاف ہیں. ٹھیک. پی ٹی آئی دور میں بھی انہوں نے ایک بڑا مارچ کیا تھا اور اشارے دستور پر آئے, ایک گملہ بھی نہیں ٹوٹا. اور مولانا صاحب کے پاس اسٹریٹ پاور بہت تگڑی اسٹریٹ پاور ہے, وہ چاہیں تو ون نوٹس پہ 10 لاکھ بندہ نکال سکتے ہیں, بٹ مولانا صاحب کا اسٹائل نہیں ہے. اور تحریک انصاف اور مولانا صاحب کی سیاست زمین آسمان کا فرق ہے, مشرق مغرب ہے. بانی تحریک انصاف کسی کو عزت دے نہیں سکتے, اور مولانا صاحب کا مسئلہ یہ ہے کہ ان کے لیے سب سے بڑی ترجیح ان کی عزت ہے, وہ عزت پہ کمپرومائز نہیں کرتے. ڈسکشن میں وقت ہوا ایک بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے.